बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बअद फया इबादल्लाह इन्नहु मन युश्रिक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह। जो भी शख्स अल्लाह के साथ शिरक करेगा अल्लाह उसके ऊपर जन्नत को हराम कर देगा। हमारे मुआशरे में इतना ज़्यादा अमलियात और जादू के वजूद और जादू के तावीज़ात करने वालों की भरमार है कि अल-अयाज़ु बिल्लाह। बात यह है कि क्या ये जादू करने वाले जो हैं वो उनको हम प्रमोट कर रहे हैं या जादू करने वालों को बाकायदा तौर पे किसी प्लानिंग के तहत जो है वो हमारे मुआशरे में लॉन्च किया गया है, या फिर ये कम इल्मी और कुरान और सुन्नत से दूरी की अलामात हैं। हमारे पास वक्तन फ़वक्तन कुछ तावीज़ात और कुछ जादू की चीज़ें जो हैं वो जो लोगों की निकलती हैं उनके घरों में से, या उनकी जो नॉमिनेशन जो होती है, किसी कब्र में निकल आया, किसी कब्र में से वो जादू का निकलना, या फिर किसी जगह से दरख्तों के ऊपर लटकाए हुए जादू का निकलना, या घरों के अंदर किसी वज़न के नीचे रखे हुए किसी तावीज़ का निकलना, ये आज मेरे लिए बहुत आम सी बात है। लोगों के लिए बेशक ये आम सी बात ना हो, इसलिए कि मैं बहुत ज़्यादा इन चीज़ों को मैं फेस कर रहा हूँ। लोग मेरे पास वो तावीज़ात और वो चीज़ें वो निकाल के जब वो निकल आती हैं तो सुभान अल्लाह वो हमारे पास लेके आते हैं। उसके लिए जब हम उनको बताते हैं कि आप आयातुल क़ुबूर पढ़ें तो कब्र में रखा हुआ दफन जो है जादू वो निकल आता है। और इसी तरह जब हम कहते हैं कि ये समंदर में रखे हुए जादू की जो आयात हैं, आयातुल बहर, उसकी तिलावत करें तो वो वाला सहर जो है वो जादू निकल आता है। और इसी तरह जब ये चीज़ें हमें मिलती हैं तो फिर हम लोगों को बताते हैं कि आपके घरों में से जो जादू निकले, जो तावीज़ात निकलें, जो कोई कील निकलें, कोई भी बाल निकलें, उनको ज़ाया करने का जो तरीका है वो क्या है। कुरान और सुन्नत के मुताबिक इलाज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अगर किसी शख्स को कुरान से शिफा नहीं, उसको दुनिया की किसी भी दवाई से शिफा नहीं। यानी सुभान अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माउ ज़मज़म लिमा शुरिब लहू, यानी ज़मज़म हर बीमारी के लिए शिफा है, लेकिन हम लोग बरकत के हुसूल के लिए ज़रूर पीते हैं। बीमारी से बचने के लिए जो लोग ज़मज़म के पानी को एतक़ाद और यकीन के साथ पीते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसमें से उनको निकाल देता है। मसला ये है कि हम अपने एतक़ाद में हम कहाँ स्टैंड करते हैं, हमें इन चीज़ों के मुताल्लिक जो आगाही है वो देने वाले कौन लोग हैं, या किन लोगों की बातों को या किन लोगों के बताए हुए अमाल और वज़ाइफ को हमें फॉलो करना चाहिए और किन लोगों के अमाल को और वज़ाइफ को फॉलो नहीं करना चाहिए। पहले तो इस बात को यकीन कर लें कि जो शख्स कुरान और सुन्नत के मुताबिक आपको गाइड करे वो दलाइल के साथ गाइड करे और मसनून अमाल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए हैं उनको इख्तियार करने की ताकीद करे, ना कि अपनी तरफ से बताए हुए अमाल और वज़ाइफ को प्रमोट करने की कोशिश करे। मिसाल के तौर पे लाहौर का या पाकिस्तान में बहुत मारूफ एक रिसाला है अबकरी के नाम से, जिसमें बेशुमार जो है वो इस तरह के वज़ाइफ और अमलियात बताए जाते हैं कि आप ये कर लें तो आपको ये हो जाएगा, ये कर लें तो ये हो जाएगा। वो अमलियात और वज़ाइफ की बुनियाद पर अपने आप को प्रमोट करते हैं। तो क्यों ना हम उस अमल को या उन अमाल सालिहा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक चलें, जिसमें आपके और मेरे लिए, हम सब के लिए खैर का सबब है। और अब मैं आपको वो चीज़ें, मिसाल के तौर पे जो मुझे एक जादू मिला, वो तावीज़ और वो जादू जो है वो मैं आपके सामने खोलने की कोशिश करूंगा इंशाल्लाह। आप उसको चेक करें, उसको देखें, और वो इलाज जो किसी आमिल ने दिया, दोनों में क्या फ़र्क है। तो आइए मैं आपको इंशाल्लाह ताला वो अभी उसको दिखाता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये सबसे पहले तो आपको ये ग्लव्स पहनने चाहिए ताकि कोई भी चीज़ जो आपके जिस्म, यानी जो भी सहर है, जादू है, वो आपके जिस्म को टच ना करे और आपके जिस्म में उसका मस ना हो और वो आपके जिस्म में दाखिल ना हो, उसका जो असर है
سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی تعویذ کھولتے ہیں تو تعویذ کھولتے ہی آپ کے جسم میں شیورنگ شروع ہو جاتی ہے، چونکہ آپ نے جو دعائیں ہیں اور جو اذکار ہیں وہ آپ نے نہیں پڑھے ہوتے، اور نہ پڑھنے کی وجہ سے وہ پھر آپ کی جو طبیعت ہے اور مزاج ہے اس پہ فوری طور پہ خرابی واقع ہو جاتی ہے، اور جو چیزیں جو شیاطین یعنی اس چیز کے ساتھ منسلک ہوں گے وہ اسی وقت آپ کے جسم میں منتقل ہو سکتے ہیں۔ اس لیے العیاذ باللہ آیت الکرسی اور آخری چاروں قل اور سورۃ الفاتحہ یہ آپ پڑھتے رہیں، اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس کو آپ ضائع کریں۔ تو اب آ جائیں کہ میں آپ کو دونوں میں فرق بتانے لگا ہوں کہ ایک چیز ہے یہ جو کہ ہمارے ایک دوست ہیں، بہت پیارے دوست ہیں، ان کے لیے یہ عمل، یہ جادو کیا گیا تھا، اور یہ ان کو ایک قبر میں سے برآمد ہوا، اور قبر میں سے نکالنے کے بعد انہوں نے کہا کہ علی بھائی اس کو میں نے نہیں کھولا، میں اس کو کھولتا ہوں انشاءاللہ، اور گلوز آپ کے لازمی ہوں گے، گلوز کے بغیر آپ اس کو نہیں کھولیں تاکہ آپ کے جسم میں اس کا جو بھی اثر ہے وہ اثر آپ کے جسم میں منتقل نہ ہو سکے۔ تو یہ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ جب آپ اس کو کھول رہے ہوں تو قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ ہماری اس ساری ان چیزوں کے اوپر اللہ ہماری مدد کر، تاکہ ہم ان چیزوں کو تیری مدد اور تیری نصرت کے ساتھ اس کو زائل کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اچھا جی، اس میں ممکنہ طور پہ امکان ہوتا ہے کہ اس میں کوئی نام وغیرہ نہ لکھا ہو، تو میں وہ نام اگر لکھا ہوا تو میں وہ آپ کے سامنے شو نہیں کروں گا کہ یہ کس کا تھا۔ جی بالکل اسی طرح ہی ہے، یہ آپ اس کو غور سے دیکھیں کہ یہ جو تعویذ یعنی جو جادو ہے، یہ جادو ہے، ایک پتلا نیچے بنایا گیا ہے، ایک لڑکی کا ہے، اور ایک اوپر بڑا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں کہ یہ لکھا ہے سر کی تکلیف، اور نعوذ باللہ اسی طرح سر کی تکلیف اور معدہ اور جسم سارا، یہ وہ بیماریاں لکھی ہوئی ہیں اس کے اوپر۔ یہ بھی آپ کو واضح ہو جائے کہ یہ جو عدد ہے 7 8 9 6 2 1 اور 4، یہ اعداد یہ کہلاتا ہے علم العدد۔ علم العدد کا تعلق جادو سے ہے، اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ اس کا تعلق اسلام سے ہے تو جناب اپنی وہ تصحیح فرما لیں، اللہ ان کو جزائے خیر دے، اپنی تصحیح کریں، اور پھر جب آپ اس کو کھول لیں اچھے طریقے سے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھتے ہوئے، اور پھر آپ اس کو جو ہے وہ ایک باؤل رکھیں اپنے پاس، اس باؤل میں اس کو ڈال دیں۔ اب آ جاتے ہیں، انشاءاللہ میں اس کو ضائع کرتا ہوں بعد میں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ علاج جو ہم کسی بھی عامل سے جا کے لیتے ہیں، وہ علاج ہمیں کس طرح سے مطلب بتایا جاتا ہے، اس میں اور اس میں کوئی آپ کو خاص بڑا کوئی فرق نہیں لگے گا۔ پہلی چیز یہ کہ اس میں آپ کو میں نے اعداد دکھائے تھے، عدد لکھا ہوا تھا، اور اس کو آپ ذرا غور سے دیکھیں تو یہ زعفران سے لکھا ہوا ہے، اور اس کے اوپر بھی وہی اعداد جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں جو ہم نے ایک جادو کے تعویذ یا جادو کے عمل کے اوپر ہم نے دیکھے ہیں۔ اب یہ بتیاں جو ہیں یہ بنا کے اس کو جلانا یا پھر اس کو اپنے جسم کو مس کرنا، اور یہ سارے وہ کام کرنا جس سے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو اور شیطان راضی ہو۔ اب یہ دوسرا ہے تعویذ، اس کو بھی ہم کھولنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، اور یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو تعویذ باندھے جاتے ہیں سرخ یا کالے دھاگے کے ساتھ جو ہے وہ ان کو باندھا جاتا ہے، تاکہ شیاطین کی یہ ایک علامت ہے، یعنی جنات کو خوش کرنے کے لیے کہ یہ بندہ جیسے ہم کہتے ہیں یہ ویسے کرتا ہے، سبحان اللہ۔ تو اب آ جائیں ہم ادھر، یہ ذرا غور کریں تو الف لام میم ویاک انزل ذا، یعنی قرآن کریم کی 100%، 101% بے حرمتی کر کے اس کو لکھا گیا ہے، اور اس میں بھی یہ سارے اعداد لکھے گئے ہیں۔ آپ بظاہر علاج جو ہے وہ عامل سے قرآنی علاج لینے گئے ہیں، لیکن وہ قرآنی علاج نہیں ہے، وہ جادو کا علاج ہے۔ اسی طرح بعض لوگوں کو یہ بتیاں بنا کے جو ہے نا وہ دے دی جاتی ہیں کہ جی آپ یہ بتیاں لے جائیں، اس کو جلائیں،
اور جلانے کے بعد اس کو اپنے جسم پہ لگائیں یا اس کو مس کریں یا اس کا جو راکھ